कल खबरें चली, आज सुबह अखबार के अंदर भी आया है कि वजीर आला सिंध ने वजीर आजम को खत लिखा है सिंध से मुतालिक जो PSDP के अंदर सालाना जो तरक्याती मंसूबे हैं जो वो शामिल किए गए, उसके ऊपर उन्होंने कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। अगर वो NEC मीटिंग का इंतज़ार कर लेते जो कि कल होगी तो शायद उनको तमाम सवालों के जवाब मिल जाते, लेकिन शायद वो इस सवाल के जवाब में इंटरेस्टेड नहीं, कुछ सियासी एक बयान देना चाहते थे। खैर ये उनका इस्तेहकाक है, उन्होंने किया, लेकिन कौम को हकाइक से आगाह कर दिया जाए और ख़ास तौर पर सिंध के अवाम को हकाइक से आगाह कर दिया जाए, इसलिए मैं आज एक मुख्तसर से सिर्फ बात करूंगा, बाकी तफसीली बात जो है NEC मीटिंग की बात कर लेंगे। चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा है कि जी जब से ये हुकूमत आई है तो सिंध के साथ तासुब किया जा रहा है और बहुत कम उनके मंसूबे जमा किए जा रहे हैं, सिंध के अवाम के ऊपर जो है वो तरक्याती अखराजात नहीं किए जा रहे और दूसरे सूबों में ज़्यादा किए जा रहे हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये अर्ज कर दूं कि जो आखिरी 3 साल थे हमारी हुकूमत आने से पहले, आप उसमें एलोकेशंस देख लें जो सिंध के अंदर वफाकी मंसूबों के लिए पैसे रखे गए, पैसे मुख्तस किए गए, वो आप अमाउंट उठा के देख लें और आप पिछले साल, ये साल जो अभी जारी है और जो अगला साल जिसका भी ये PSDP बनाया गया है, जो हम कल डिस्कस करने के लिए जा रहे हैं, उसको आप जोड़ लें तो जो हमारी हुकूमत के ये 3 साल हैं उसके अंदर उन 3 सालों से कम कोई 32% ज्यादा रकम रखी गई है। मैं दोबारा दोहरा दूं, ज्यादा रकम रखी गई है। 2021-22 का जो PSDP कल NEC के सामने रखा जाएगा और इंशाल्लाह उसकी मंजूरी होगी, उसमें से लिए जो सिंध के अंदर मंसूबे होने हैं उनकी जो रकम रखी गई है वो रिकॉर्ड रकम है। वो पाकिस्तान के किसी भी सालाना तरक्याती प्रोग्राम के अंदर सिंध के सूबे के लिए इतने मंसूबे नहीं रखे गए। शायद वजीर आला इसलिए कंफ्यूज हो रहे हैं कि वो सिंध के अवाम और सिंध की हुकूमत के अंदर तफरीक नहीं कर पा रहे। वजीर आला साहब, आप सिंध की हुकूमत जरूर हैं, आप सिंध के अवाम नहीं हैं, और पैसा हमने खर्च करना है सिंध के अवाम के ऊपर, सिंध की हुकूमत के लिए नहीं। जो पहले पैसा गया है सिंध की हुकूमत के पास, उससे बड़े शानदार सरे के अंदर महल भी बने, उससे स्विट्जरलैंड में डायमंड के नेकलेस भी मिले, उससे दुबई के अंदर टावर भी खड़े हो गए और पता नहीं क्या क्या कहां दुनिया में, फ्रांस में जायदादें बनाई गई, लेकिन वो सिंध के अंदर नहीं लगा पैसा। सिंध के अवाम जानते हैं मैं क्या बात कर रहा हूं, चाहे वो शहरी हो या देही अवाम हो। बाकी पाकिस्तान वालों को शायद अंदाजा ना हो कि इस वक्त सिंध के कितने बुरे हालात हैं आप एक तरक्याती पहलू से। ये वो वजीर आजम है इमरान खान जिन्होंने सिंध के लिए 1 साल के अंदर 1 नहीं 2 तारीखी तरक्याती पैकेज का ऐलान किया। उसके अंदर शहरी इलाकों को भी कवर किया गया और दही इलाकों भी कवर किया गया, और टोटल अजला जो इन 2 पैकेज में कवर होते हैं वो तकरीबन 18 अजला जो हैं वो कवर होते हैं। और इसमें जो वफाक की सरमायाकारी, जो वफाक अपने PSDP से और वफाक जो अपनी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप अथॉरिटी के जरिए जो मंसूबे करवा रही है वो मिलाकर, और उसके अलावा जो बाकी वफाकी इदारे हैं जो अपने बजट से ये अखराजात कर रहे हैं, वो 1000 अरब रुपए से ज्यादा बनता है जो 3 साल के अंदर सर्फ की जाएगी। सिंध के अंदर कभी किसी वफाकी हुकूमत ने तारीख में इतना पैसा नहीं खर्च किया। आप पूछेंगे कि ये पैसा अगले साल जो मैं कह रहा हूं तारीखी जा रहा है, ये कहां जा रहा है? मैं कुछ आपको बड़े बड़े जो हैं मंसूबे उनका जिक्र कर दूं आपके साथ। K4 का मंसूबा है जो रुका हुआ है, साल सिंध हुकूमत बनाने की कोशिश करती थी, अब हमने जिम्मेदारी ली है। उसके ऊपर पैसे हैं। जो कराची के अंदर महमूदाबाद, औरंगी, गुज्जर नालों के ऊपर जो काम इस साल भी अरबों रुपए खर्च किए जा रहे हैं, अगले साल उसको मुकम्मल करने के लिए अरबों रुपए मजीद खर्च किए जाएंगे। ग्रीन लाइन पहला जो मॉडर्न मंसूबा है ट्रांसपोर्ट का, वो इंशाल्लाह ताला अगले साल मुकम्मल होने जा रहा है, सितंबर तक वो मुकम्मल हो जाना चाहिए। तो उसके लिए जो मुकम्मल करने के लिए अखराजात हैं वो रखे गए हैं। इसमें 6.5 अरब रुपए से ज्यादा सखर इलेक्ट्रिक पावर कंपनी जो है, जो शुमाली सिंध को बिजली फराम करती है, उसके लिए मंसूबे रखे गए। हैदराबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी जो जनूबी सिंध के अंदर जो है वो सूबों अजला को बिजली सप्लाई करती है कराची के अलावा, उनके लिए 5 अरब से ज्यादा रुपए रखे गए। सिंध की यूनिवर्सिटीज के लिए 8 अरब रुपए की खतीर रकम रखी गई है। रेनी कैनाल के लिए पैसा है, नई गाज कैनाल के लिए पैसा है, छोटे डैम्स जो हैं पानी के उनके लिए पैसा है, और कई और ऐसे मंसूबे हैं जिनके लिए पैसा रखा गया है। जो आखिरी बात जिसका मैं जिक्र करता रहता हूं तो मैं पढ़ के मैं दंग ही रह गया कि ये तो ऐसा टॉपिक है, वो ना छेड़ते तो शायद उनकी पार्टी के लिए बेहतर होता था। उन्होंने खुसूसी तौर पे मोटरवेज का जिक्र किया और NHA के मंसूबों का जिक्र किया है। तो मैं आपको बताता हूं कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है
موٹر ویز کے لیے سندھ کے اندر کیا کر رہی ہے، اور پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ سندھ کی پیپلز پارٹی کی جو حکومتیں رہی ہیں انہوں نے کیا کیا ہے۔ پہلے تو سب سے پہلے جب ہم آئے تو اس وقت ملتان سکھر موٹر وے کا منصوبہ پچھلی حکومت شروع کر چکی تھی اور اس پہ کام شروع ہو چکا تھا۔ اس منصوبے کو آ کر مکمل ہم نے کیا اور 98 ارب روپیہ ملتان سکھر کا اس حکومت نے آ کے ادا کیا اس منصوبے کو مکمل کرنے کے لیے، تاکہ سندھ کے اندر پہلا اصلی جس کو حقیقی معنی میں موٹر وے کہا جا سکتا ہے وہ منصوبہ کیا جائے۔ سکھر حیدرآباد جو ہے وہ اس کی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اتھارٹی کے بورڈ سے منظوری ہو گئی، CDWP سے منظوری ہو گئی، پچھلے ہفتے ایکنیک سے منظوری ہو گئی، وہ بڈنگ کے لیے جا رہا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کی بڈنگ مکمل ہوگی جلد، اور اس کے بعد یہ حیدرآباد سکھر کا تقریباً 200 ارب روپے کا منصوبہ جو ہے، اور جس منصوبے کو پورا کرنے کے لیے وفاق جو ہے وہ ایک بہت خطیر رقم جو ہے وہ اپنی وائبلٹی گیپ فنڈ سے ڈالے گی تاکہ اس منصوبے کو کیا جا سکے، وہ بنایا جائے گا۔ تو اگر میں یہ دونوں منصوبے اٹھا لوں، 98 ارب روپے وہ 200 ارب روپے سے کچھ زیادہ، تو 300 ارب روپے تحریک انصاف کی حکومت جو پہلی دفعہ وفاق میں حکومت بنا رہی ہے، جس کی سندھ میں حکومت نہیں ہے، 300 ارب روپے ان موٹر ویز کے اوپر کام کر رہی ہے جو سندھ کی تاریخ کی پہلی موٹر ویز ہے۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں وزیر اعلیٰ صاحب، 6 دفعہ صوبے میں آپ کی پارٹی کی حکومت رہی ہے، 4 مرتبہ وفاق میں آپ کی پارٹی کی حکومت رہی ہے، پیپلز پارٹی کو پہلی دفعہ جب اقتدار ملا اس کو نصف صدی سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، ابھی تک پیپلز پارٹی نے سندھ کے اندر موٹر ویز بنانے کے لیے، میں سندھ کے عوام کو یہ بتانا چاہتا ہوں، آپ کو پتا انہوں نے کتنا پیسہ خرچ کیا؟ 0، 1 روپیہ نہیں آج تک خرچ کیا یہ موٹر ویز بنانے کے اوپر۔ یہ حکومت جو ہے، یہ پارٹی موٹر وے کے اوپر، NHA کے پروجیکٹ کے اوپر ہم سے سوال پوچھ رہی ہے۔ تو میں آخر میں صرف یہ سندھ کے عوام کو یہ مطمئن کرنا چاہتا ہوں، عمران خان کسی ایک خطے کے وزیر اعظم نہیں ہے، وہ پورے پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، وہ تعصب کی سیاست نہیں کرتے، وہ ہر حصے کو دیکھتے ہیں، اسی لیے 1 سال کے اندر 1 نہیں 2 اتنے بڑے ترقیاتی پیکیجز آ کے دیے۔ سکھر میں کھڑے ہو کر انہوں نے تقریر میں کہا تھا 1 مہینے کے اندر آپ کو گراؤنڈ پہ کام ہوتا ہوا نظر آئے گا، اور آپ نے دیکھا کہ اس سے 1-2 ہفتے پہلے جو ہے میں مختلف سندھ کے اضلاع کے اندر گیا ہوا تھا، اور وہی منصوبے جن کا وزیر اعظم کے پیکج میں اعلان ہوا تھا ان کی گراؤنڈ بریکنگ ہو رہی تھی یا ان کی انوگریشن ہو رہی تھی، جیسے نادرا کے سینٹر کی ہوئی ہے۔ اسی طریقے سے آگے مزید اور تیزی سے کام چلے گا، اور یہ بڑی مشکلات ہمارے لیے پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ سندھ کے عوام کے لیے کوئی کام نہ ہو سکے، انشاءاللہ تعالی سندھ کے عوام کے لیے کام ہوگا۔ یہ کیوں پریشان ہے، تعصب کی بات کر رہے ہیں، پچھلے آپ نے 2 ہفتے سے دیکھا ہوگا، یہ جب سے میرے خیال میں ہوا یہ ہے، جب سے PDM تباہ ہوئی ہے نا، وہ PDM تباہ ہونے کے بعد سے تو وہ جو ان کا خواب تھے کہ وزیر اعظم بنیں گے، یہ پتہ نہیں کیا ہوگا، ان کو کیا ملنے والا تھا، وہ چکنا چور ہو گئے۔ تو انہوں نے پاکستان تو چھوڑ دیا ہے، اسلام آباد کا چھوڑنا چھوڑ دیا ہے، وہ پچھلے 2 ہفتے سے اگر آپ دیکھیں تو بالکل ایک تعصب کی سیاست کے اوپر اتر آئے ہیں، وہی پرانا کارڈ، سندھی نیشنلزم کا کارڈ۔ سندھ کے عوام جو ہیں یہ سن کے 50 سال سے بیزار ہو چکے ہیں، کبھی بولتے ہیں پنجاب نے ہمارا پانی چوری کر دیا، کبھی بولتے ہیں کہ یہ تعصب کی سیاست کر رہے ہیں۔ جناب انشاءاللہ تعالی سندھ کے عوام کی خدمت ہوگی اور کسی کو اس کے راستے میں آنے نہیں دیا جائے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ وزیر اعظم عمران خان سازشوں کی سیاست نہیں کرتے، وہ پورے ملک کے وزیر اعظم ہیں۔ سندھ کے ساتھ کسی قسم کا کوئی امتیازی سلوک، کوئی تعصب نہیں برتا جا رہا۔ ہم نے پیسہ سندھ کی عوام کے لیے رکھا ہے، سندھ کی حکومت کے لیے نہیں رکھا۔